नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा प्यारा इस्लामिक यूट्यूब चैनल FK वर्ल्ड। नाज़रीन मोहतरम, कैसे हैं आप हज़रात? हमें उम्मीद है आप सभी हज़रात खैरियत के साथ होंगे। परवरदिगार आलम आप सभी हज़रात को खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। आप हज़रात की तमाम मुश्किलों को आसान फरमा दे, तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमा दे। नाज़रीन मोहतरम, आज हम आप हज़रात के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दो प्यारे नामों का वजीफ़ा लेकर के हाज़िर हुए हैं। इंशाअल्लाहु तबारक व तआला बहुत ही कामयाब अमल है, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। अगर आप हज़रात ने पूरे यकीन कामिल के साथ इस अमल को किया, इस वजीफ़े को किया, तो परवरदिगार आलम आप हज़रात की हर तरह की मुश्किलों को आसान फरमा देगा, तमाम नेक जायज़ ज़रूरतों को पूरा फरमा देगा, तमाम हाजतों को पूरा फरमा देगा, हर नेक जायज़ दुआ अपनी बारगाह में कबूल फरमा लेगा। मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दो प्यारे नामों का वजीफ़ा है। बहुत ही कमालियत रखने वाला ये अमल है। बस आप हज़रात को पूरा यकीन रखना होगा इस अमल पर। जिस किसी भी काम के लिए, जिस किसी भी मकसद के लिए आप हज़रात इस अमल को करेंगे पाक और साफ़ होने के बाद पूरे यकीन कामिल के साथ, तो इंशाअल्लाहु तबारक व तआला आप हज़रात अपने हर नेक जायज़ मकसद में कामयाबी पाएंगे। मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, इस अमल को किस वक्त करना है, कितने दिन तक करना है, सुबह में किया जाएगा या रात में, और इस अमल को कौन कौन कर सकता है? मर्द कर सकते हैं या नहीं, औरतें कर सकती हैं या नहीं, कोई बालिग लड़का या कोई बालिग लड़की कर सकती है इस अमल को या नहीं। अगर आप हज़रात को ये सब जानकारी लेना है, ये सब जानकारी हासिल करना है, और इस अमल को करने से क्या क्या फ़ायदे, क्या क्या बेनिफिट आप हज़रात को मिलेंगे, तो अगर आप हज़रात को ये सब जानकारी हासिल करना है तो आप हज़रात को हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखना और समझना होगा। तभी आप हज़रात इस अमल को करने के बेनिफिट और फ़ायदे समझ पाएंगे, इस अमल को करने का तरीक़ा आप जान पाएंगे। जब जान पाएंगे तभी आप हज़रात इस अमल को करेंगे, और जब करेंगे तभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको कामयाबी अता फ़रमाएगा। नाज़रीन मोहतरम, तो आइए अब इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे छोटी सी एक गुजारिश है। अगर आप हज़रात हमारे इस प्यारे से चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो आप हज़रात हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, और अगर हो सके तो साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें, ताकि हर हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप हज़रात को मिलता रहे और आप हज़रात बहुत सारे उससे फ़ायदे हासिल करते रहें। तो नाज़रीन मोहतरम, आइए अब ये जान लेते हैं कि इस अमल को करने के बाद आप हज़रात को क्या क्या बेनिफिट, क्या क्या फ़ायदे हासिल होंगे। मेरे प्यारे नाज़रीन दोस्तों, देखिए, इस अमल को करने का सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि अगर आप हज़रात इस अमल को जब करेंगे और करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करेंगे, जो भी आपका नेक जायज़ मकसद है, उस मकसद को हल करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करेंगे, अपना अरीज़ा उसकी बारगाह में पेश करेंगे, तो इंशाअल्लाहु तबारक व तआला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको आपके हर उस नेक जायज़ मकसद में कामयाबी अता फ़रमाएगा। नाज़रीन मोहतरम, दूसरा फ़ायदा इस अमल का ये है, अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा है, आपकी कमाइयों में बरकतें आपको नज़र नहीं आ रही हैं, कभी कभी ऐसा भी होता है कि घर का कोई भी शख्स, कोई भी बंदा जब परदेश को काम करने के लिए जाता है तो वो बंदा जैसा गया वैसा ही लौट करके अपने घर वापस आ जाता है, क्योंकि उसका कारोबार नहीं लग पाता है, उसका काम नहीं चल पाता है। वो जिस नेक जायज़ मकसद के लिए जाता है वो उस नेक जायज़ मकसद में कामयाबी नहीं हासिल करता है। उसके घर के अखराजात बहुत होते हैं और कमाई कम होती है। तो नाज़रीन मोहतरम, अगर आप हज़रात को अपने घर की कमाई को ज़्यादा करना है, अखराजात को हल करना है, कमाइयों में बरकतें लाना है, अगर कोई भी शख्स परदेश को जाता है तो आप हज़रात इस अमल को करने के बाद उस शख्स को परदेश को भेजें और उस पर दम कर दें, और एक बोतल में पानी भी उस शख्स को दे दें,
اس وظیفے کا پڑھ کے انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ پانی کو جب وہ شخص پیتا رہے گا، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب وہ شخص پردیس کو جائے گا تو اللہ رب العزت اس کو صحیح سلامت اس کی منزل تک پہنچائے گا، اور اس کے کاروبار کو بھی ترقی پر لائے گا، اور اس کا کام بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی خوب چلے گا، اس کی کمائیوں میں خوب برکتیں ہوں گی۔ اور ناظرین محترم، تیسرا اس عمل کو کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ کے اوپر کوئی بھی قرض ہے، کسی بھی طرح کا قرض ہے، تھوڑا قرض ہے یا زیادہ قرض ہے، آپ حضرات اس قرض کو ادا نہیں کر پا رہے ہیں، تو آپ حضرات اس عمل کو کریں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی پروردگار عالم اس قرض سے آپ کو سبکدوشی عطا فرمائے گا، آپ کی کمائیوں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے گا۔ اور اس عمل کو کرنے کے حضرات ناظرین اور بھی بہت سارے فائدے ہیں، بہت سارے بینیفٹ ہیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم ہر روز آپ حضرات کے لیے ایک چھوٹا سا وظیفہ لے کر کے حاضر ہوتے ہیں، اس میں ہم آپ کو طرح طرح کے بینیفٹ، طرح طرح کے فائدے بتاتے ہیں، اور آپ حضرات اس کو کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی پروردگار عالم آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین محترم، آئیے اب یہ جان لیتے ہیں کہ اس عمل کو کس طرح سے کرنا ہے۔ میرے پیارے ناظرین دوستو، ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمیں اور آپ کو 5 وقت کی نماز باجماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، سب سے پہلے آپ حضرات کو عشاء کی نماز ادا کرنا ہے۔ جب آپ حضرات اس عمل کو کرنے کے لیے بیٹھیں تو ایک گلاس یا بوتل میں پانی بھی لے کر کے ضرور بیٹھیں۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو کیا کرنا ہے، 41 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود پاک آپ حضرات کو یاد ہو وہ درود پاک آپ حضرات پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو کیا کرنا ہے، 21 مرتبہ یا علیمو یا خبیرو، اللہ رب العزت کے یہ 2 پیارے نام ہیں، یا علیمو یا خبیرو، یا علیمو یا خبیرو، ان 2 ناموں کا آپ حضرات کو 21 مرتبہ ورد کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو 41 مرتبہ پھر درود پاک پڑھنا ہے، وہ درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ پھر اس کے بعد جس گلاس یا بوتل میں آپ حضرات پانی لے کر کے بیٹھے ہیں اس پانی پر دم کر دیں، اور گھر کے سارے شخص اس پانی کو پیتے رہیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہر جادو ٹونے سے محفوظ رہیں گے، ہر بیماری سے شفا حاصل ہوگی۔ پھر اس کے بعد آپ حضرات کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے، وہ دعا کرنا ہے جس کے لیے آپ اس عمل کو کر رہے ہیں۔ پھر انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ دیکھیں گے پروردگار عالم آپ کو ہر طرح کی پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے گا، ہر طرح کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے گا، آپ کی کمائیوں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے گا، اور آپ کو آپ کے ہر نیک جائز مقصد میں کامیابی عطا فرمائے گا۔ ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم ہماری اور آپ کی جان مال، عزت و آبرو اور ایمان و عقیدے کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین محترم، یہی وہ عمل تھا جو آج ہم آپ حضرات کے لیے لائے تھے۔ ہمیں امید ہے بتانے کے مطابق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر سمجھ میں آ گیا ہو تو دل سے ایک شیئر اور لائک ضرور کر دیں، اور ہو سکے تو ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا دیں۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ہم ہر روز کی طرح آپ سے ملتے ہیں اگلی ایک اور نئی اسلامک ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔